अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल एक भाई ने सवाल किया था कतर से, जिसने सवाल में ये पूछा था कि अहले कतर अहले अरब के अंदर ये बात मशहूर है कि ये जो अब लड़ाई शुरू हो चुकी है ये तीसरी आलमी जंग बनेगी और इसमें ही दज्जाल का ज़हूर होगा। तो इसके बारे में थोड़ी सी मैं ये वजाहत आज दज्जाल के बारे में ही बयान करूंगा, क्योंकि कल का जो वॉइस है आपने भेजा था उसके मुताबिक तो मैंने जवाब अर्ज कर दिया था, लेकिन दज्जाल के बारे में हज़ूर अलैहिस्सलाम की जो अहादीस मुबारक है उसकी वजाहत आज फिर मैं अर्ज करता हूँ। हज़रत तमीम दारी ये ईसाई थे, हज़ूर अलैहिस्सलाम के हाथों पे आपने इस्लाम कबूल किया, सहाबी रसूल बने। हज़ूर अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम से फरमाया कि बैठ जाएं, मैंने आपसे वो बात करनी है जो मैं अक्सर आपसे करता हूँ, यानी दज्जाल के बारे में। तो सहाबा इकराम बैठ गए तो आपने फरमाया कि अभी जो है मेरे पास तमीमदारी आए थे, उन्होंने एक अजीब वाक़या मुझे सुनाया। उन्होंने वाक़या यूँ सुनाया कि हम 30 लोग जो थे वो एक कश्ती में सवार थे जिसमें मुख्तलिफ कबीले के लोग थे। तो वो कश्ती जो है वो समुंदर की हवाओं जो है लहरें हैं उनके सुपुर्द हो गई, यानी हमारा कंट्रोल जो है उस कश्ती के ऊपर ना रहा। हम 30 दिन तक उस समुंदर में भटके रहे, कभी किसी तरफ चले जाते कभी किसी तरफ चले जाते। फिर आखिरकार एक ऐसा जजीरा आया, उस जजीरे की तरफ हमारी कश्ती का रुख हुआ। हमने उस जजीरे के अंदर उतरना चाहा तो देखा कि एक वहां पे जानवर है। वो जानवर भी बिल्कुल ऐसा था कि बहुत ही अजीब किस्म का। वो फरमाते हैं कि वो जानवर आज तक हमने कहीं भी नहीं देखा। उसके चेहरे और पुश्त जिस्म पर बहुत बड़े लंबे लंबे बाल थे, उसका जिस्म का हिस्सा ढका हुआ था उन बालों के साथ। तो आप फरमाते हैं कि हमने पूछा कि उस जानवर से कि ए जानवर तू कौन है? तो उसने अपना नाम तमाशा बताया। फिर उससे पूछा गया कि तू यहाँ पे क्या कर रहा है? उसने कहा कि मेरी ड्यूटी है यहाँ पे जो मैं सर अंजाम दे रहा हूँ। कहता है कि आओ मैं एक ऐसे बंदे से मिलाऊं कि जिससे पहले आप नहीं मिले होंगे। वो एक ऐसी जगह पे ले गया जहां पे एक शख्स जो है वो छत के साथ बांधा गया था। उसके हाथ जो हैं वो उसकी कमर के पिछली जानब बंधे हुए थे, पांव जंजीरों के साथ जकड़े हुए थे और वो जो है लटका हुआ था। उसने जो ही हमें देखा तो देखकर ये पूछने लगा कि तुम कौन हो? तो उन्होंने बताया कि हम इस तरह मुसाफिर थे लेकिन समुंदर में भटक गए और आज ही हमारी कश्ती इस जजीरे के ऊपर लगी है और हम आप इस तरह आप तक पहुंचे हैं। तो उसने कहा कि मैं कुछ पूछना चाहता हूं, क्या वो मुझे बताओगे? तो वो कहने लगे, कबीले के लोग कहने लगे कि हाँ हम ज़रूर बताएंगे। उसने कुछ अलामात पूछी जो अलामत सुगरा के अंदर भी हैं कि क़यामत की अलामत सुगरा हैं, उसमें हज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसकी निशानदेही फरमाई है कि फ़लाँ जजीरे का पानी जो है क्या वो खुश्क हो गया? तो उन्होंने कहा कि नहीं अभी तो चल रहा है। वो सभी अलामत पूछने के बाद पूछता है कि क्या आखिरी नबी आ गए हैं? तो उन्होंने कहा कि हाँ आखिरी नबी आ गए हैं। क्या उनके पास जो लोग हैं वो ज़्यादा तादाद में हैं? उन्होंने कहा हाँ उनकी तबलीग जो है वो अहले अरब के लिए है और अहले अरब के बहुत सारे लोग उनके साथ हैं। वो जिहाद में क्या कामयाबी हासिल करते हैं? तो तमीमदारी कहते हैं कि हमने कहा कि हाँ वो जिहाद में कामयाबी हासिल करते हैं। ये बातें पूछने के बाद उसने कहा कि आप मुझे नहीं जानते, मैं कौन हूँ? तो उन्होंने कहा कि नहीं हम नहीं जानते। उसने कहा मैं दज्जाल हूँ जो कुर्बे क़यामत आऊँगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत दज्जाल 3 रवायतें आती हैं, 3 जगह पे इसका ज़हूर होगा। एक मुल्क शाम के एक रास्ता जो उर्दन की तरफ जाता है वहाँ पे आपने फरमाया कि इसका ज़हूर होगा।
دوسرا یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر جہاں پہ یہودی آباد ہیں وہاں پہ جو ہے اس کا ظہور ہوگا۔ اسی طرح ایک اور جزیرے کے متعلق فرمایا کہ وہاں پہ اس کا ظہور ہوگا۔ 3 روایتیں اس طرح کی ملتی ہیں۔ دجال جب آئے گا تو جب دیکھے گا کہ میرے پاس جو ہے اتنی پاور ہے، اتنی طاقت ہے، تو میں کس طرح لوگوں کو اپنے ساتھ ملاؤں، تو وہ اس فکر میں، اس سوچ میں جو ہے وہ کافی دن گزار دے گا۔ پھر وہ چلتا چلتا یہودیوں کی بستی میں آئے گا، تو یہودیوں کی بستی کے لوگ جو ہیں وہ 30 لوگ ایرانی چادریں ڈال کر، حضور علیہ السلام کی حدیث مبارکہ ہے، ایرانی چادریں ان کے کاندھوں کے اوپر ہوں گی، وہ اس کا ساتھ دیں گے، وہ اس طرح ساتھ دیں گے کہ وہ آخری دم تک اس کے ساتھ رہنے کا اس سے وعدہ کریں گے۔ اب دجال اپنے آپ کو پاور میں سمجھے گا کہ لوگ میرے ساتھ ملنا شروع ہو گئے۔ وہ خرق عادت چیزیں لوگوں کے سامنے لائے گا، جس میں بارش کا برسانا، یعنی وہ حکم کرے گا کہ بارش برس جائے تو بارش برسنے لگے گی، وہ حکم کرے گا ہوا رک جائے گی، آندھی چلانے کا حکم کرے گا، آندھی چلنا شروع ہو جائے گی۔ یعنی یہ وہ عادتیں اس کے اندر موجود ہوں گی۔ لوگ سمجھیں گے کہ یہ بہت، جو ایمان کے کمزور لوگ ہیں وہ یہ سمجھیں گے کہ یہ بہت کوئی نیک آدمی ہے کہ جس کے حکم پہ ہوا رک رہی ہے، جس کے حکم پہ بارش آ رہی ہے، جس کے حکم پہ جو عوارضات زندگی ہیں وہ کنٹرول میں ہیں، کیوں نہ اس کی بیعت کر لی جائے، کیوں نہ اس کے کہنے پہ عمل کیا جائے۔ تو اس طرح وہ لوگوں کو اپنے اندر اپنے اس ورغلانے کی، اپنے اس جو سوچ ہے اس فکر کے اندر مبتلا کر دے گا۔ لیکن جو بھی اس کے اندر مبتلا ہوگا وہ اس کا ساتھی ہوگا، اور اس کو موت آئے گی وہ جہنم میں جائے گا، جو اس کا انکار کرے گا اس کو موت آئے گی وہ جنت میں جائے گا۔ حضور علیہ السلام آپ اکثر دعا میں فتنہ دجال سے پناہ مانگتے تھے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین آپ نے اکثر و بیشتر حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ بات عرض کی کہ یا رسول اللہ وہ کب آئے گا؟ تو آپ نے فرمایا وہ قرب قیامت آئے گا۔ تو صحابہ کرام اس بات پہ شکر ادا کرتے کہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ ہمارے دور میں نہیں آئے گا۔ یعنی دجال کا فتنہ ایک بہت خطرناک فتنہ ہے۔ دجال کا فتنہ ایک بہت ہی لوگوں کو کفر کی طرف لے جانے والا فتنہ ہے۔ اس کے پاس جو بھی یہ خرق عادت معاملات ہوں گے، اس سے لوگوں کو ورغلا کے وہ اپنی طرف لے آئے گا۔ اور میں نے پہلے عرض کیا نا کہ جن کے ایمان کمزور ہیں، جن کے عقیدے کمزور ہیں، وہ تو یہ سمجھیں گے کہ یہ کوئی بہت بڑا ولی ہے۔ ویسے بھی اس نے نبوت کا اعلان کیا ہوگا، اس کو نبی بھی مانیں گے، اس کو خدا بھی مانیں گے۔ اور ہمارے معاشرے میں اکثر ایسے معاملات دیکھنے کو ملے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی اس طرح آدمی آتا ہے کہ جو مٹی سے ریت بنا دیتا ہے، حالانکہ بناتا نہیں ہے، وہ صرف آنکھ مچولی کرتا ہے کہ وہ ریت کو ہتھیلی پہ لے آتا ہے اور مٹی کو واپس چھپا لیتا ہے۔ یہ معاملات جو ہیں وہ اس طرح کے ہمارے معاشرے میں ہوتے ہیں، تو ہم ان لوگوں کے پیچھے چل جاتے ہیں کہ یہ تو بہت کرنی والا ہے، یہ تو بہت ہی نیک آدمی ہے۔ تو یہ ہمارے عقائد، ہمارے عقیدے جو ہیں وہ کمزور ہیں، ہمارا جو ایمانی قوت ہے وہ کمزور ہو چکی ہے کہ ہم اس طرح کے معاملات کو دیکھنے کی تحقیق کی بجائے ہم اس کی پیروی کرنے لگتے ہیں۔ تو فتنہ دجال جو ہے اسے حضور علیہ السلام نے پناہ مانگی ہے۔ انشاءاللہ باقی آئندہ قسط میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔